अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नामपल्ली के पार्टी दफ्तर हुमायूं नगर में डीईओ, डिप्टी डीईओ और गवर्नमेंट स्कूल के ओहदेदारों के साथ एक जायजा मीटिंग की ताकि नामपल्ली असम्बली हल्के के सरकारी स्कूलों में बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाया जा सके। इस मौके पर जफर खान कॉरपोरेटर, आरिफ रिजवान कॉरपोरेटर, सरफराज सिद्दीकी अहमद नगर कॉरपोरेटर, मोहम्मद मूसा आसिफ नगर कॉरपोरेटर, ख्वाजा मोइनुद्दीन साबिक कॉरपोरेटर आसिफ नगर, मोहम्मद वसीम साबिक कॉरपोरेटर विजयनगर कॉलोनी मौजूद थे। युवा गल्म पदयात्रा 226वें दिन में दाखिल हो चुकी है और अभी भी जारी है, जिसमें 3132 किलोमीटर का फासला तय किया गया है। अगनपड्डी विशाखा जिले में पहलौन अफ्ताही इहाते में टीडीपी रियासती तेलुगु महिला की सदर भोनाला शकीला रेड्डी और तादीपट्टी एमएलए इंदावली श्रीदेवी ने इस जगह का दौरा किया। आम इंतखाबात 2024 से पहले कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने फौरी असर से एक कौमी इत्तेहाद कमेटी तश्कील दी है, जिसमें अशोक गहलोत, भूपेश बघेल, मुकुल वासन कन्वीनर, सलमान खुर्शीद और मोहन प्रकाश शामिल हैं। मजलिस के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मजलिसी कारवान रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने बातचीत के लिए रोनाल्डोस आईएएस कमिश्नर जेएमसी से मुलाकात की और जियागुड़ा स्लैटर हाउस की जदीदकारी पर टोली चौकी बैकवेल से हकीमपेट तक सड़क को चौड़ा करने, सेवन टॉम्स रोड, टप्पा चबूतरा रोड और एमडी लाइन्स रोड, हकीमपेट सालार पुल की जदीदकारी और जंक्शन इम्प्रूवमेंट प्लान पर कारवान हल्के में सफाई के मसाइल पर, हल्के में नॉन ग्लोइंग स्ट्रीट लाइट्स को ठीक करने, बीटीसीसी सड़कों की बिछाई पर तबादला ख्याल किया गया। बहुत जल्द जेएमसी कमिश्नर कारवान हल्का होंगे, जो सालार ब्रिज जंक्शन इम्प्रूवमेंट रोड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट और दीगर तरक्याती सरगर्मियों का मुआयना करेंगे। मजलिस के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और फ्लो लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मजलिसी बहादुरपुरा रुकन असम्बली मोहम्मद मुबीन ने मुश्ताक बहादुरपुरा हल्के कॉरपोरेटर, जेएमसी के डीसी, ईई और दीगर ओहदेदारों के साथ बदाटीपुरा के ज़र इल्तवा तरक्याती कामों के सिलसिले में एक जायजा मीटिंग मुनक्किद की। अफसरान को ज़र इल्तवा तरक्याती कामों को फौरी मुकम्मल करने की हिदायत दी। निजामाबाद में तेलंगाना ऑल पेंशनर्स एंड रिटायर्ड पेंशनर्स एसोसिएशन के ज़र एहतमाम पेंशनर्स डे प्रोग्राम में प्रोफेसर कोदंडाराम ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की। वेनुकोंडा के खानसाज बोला ब्रह्मा नायडू के बेटे और नौजवान लीडर बोला गरीबाबू ने वेलपुर वेंकैया की इयादत की, जो वेनुकोंडा शहर के जेती अस्पताल के करीब सड़क हादसे में जख्मी हो गए थे और उनके अहले खाना को माली इमदाद फराहम की। दक्कन फूड कोर्ट का एडम्स कॉलोनी टोली चौकी में बड़े पैमाने पर इफ्तिताह अमल में आया, जिसका इफ्तिताह कारवान के रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने अपने हाथों से किया। इस दौरान मेहमान खुसूसी के तौर पर मोहम्मद राशिद फराजुद्दीन मजलिसी कॉरपोरेटर शेखपेट, मोहम्मद नसीरुद्दीन कॉरपोरेटर नानानगर, मोहम्मद हारून फरहान शरीक कॉरपोरेटर टोली चौकी, मोहम्मद बदरुद्दीन शरीक कॉरपोरेटर गुलकुंडा, वजीउज्जमा सिद्दीकी शरीक कॉरपोरेटर लंगर हाउस मौजूद रहे। तमाम ने फूड कोर्ट के मालिक मोहम्मद माज को मुबारकबाद पेश की। इसके अलावा मेहमानों की गुलपोशी भी की गई। कैमरस डेविड बबलू सदर ऑल इंडिया मसीह सेवा दल और पुरुषोत्तम मेहरा ओबीसी लीडर ने चीफ सेक्रेटरी अतुल दोलो से मुलाकात की और अवामी शिकायत पर तबादला ख्याल किया। एसएसएलसी स्टूडेंट्स के लिए प्री एग्जाम प्रिपरेशन एसएलटी पब्लिक स्कूल गुरमिटकल में जस्टिस शिवर राजा वी पाटिल फाउंडेशन के जरिए एहतमाम एसएसएलसी स्टूडेंट के लिए इंग्लिश और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के एग्जाम्स की तैयारी के लिए सीक्रेट सक्सेस टू प्रोग्राम चन्ना रेड्डी पाटिल के जरिए निगरानी में मुनक्किद किया गया, जिसमें विजय नलवार ने इंग्लिश सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स के लिए आसान तरीके से और टीवी स्क्रीन के जरिए समझाया और जिससे स्टूडेंट्स को इंग्लिश सीखने में और बोलने में आसानी और एग्जाम के लिए कुछ अहम तरकीब भी बताई है। और अशोक कब्बा ने मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की प्रिपरेशन किस तरह की जाए और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में आला नंबरात के लिए अहम बातें भी बताई हैं। इस प्रोग्राम में एसएलटी इंस्ट्रक्शंस के प्रेसिडेंट शेख अनवर, वाइस प्रेसिडेंट नदीम अहमद, सेक्रेटरी तौसिफ अहमद, संतोष कुमार निरति, गुरु राज कुलकर्णी, सीआरपी बालप्पा, डॉक्टर आसिफा अलमास, टीचर्स और तमाम स्टूडेंट्स मौजूद थे। फहद मरफाशी की ये रिपोर्ट।
اپوزیشن ارکان پارلیمنٹ نے راجیہ سبھا میں لوک سبھا میں حکومت سے سوال کیا اور مطالبہ کیا کہ مرکزی وزیر داخلہ پارلیمنٹ میں سیکیورٹی کی ناکامیوں پر جواب دیں۔ ای ٹی نے کہا ہے کہ یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ 92 ممبران پارلیمنٹ کو جواب دینے کے قابل ہونے کے بغیر دونوں ایوانوں سے معطل کر دیا گیا۔ سی پی آئی حیدرآباد ضلع کونسل کے زیر اہتمام حمایت نگر میں اراکین پارلیمنٹ کی معطلی کے خلاف احتجاجی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر ای ٹی نرسمہا نے کہا ہے کہ نریندر مودی حکومت کی طرف سے جو عوام دشمن پالیسیاں اپنائی جا رہی ہیں وہ احتجاج کو دبا رہی ہیں۔ ملو روی ٹی پی سی سی سینئر نائب صدر نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں ارکان اسمبلی کی معطلی بدترین جمہوریت کے لیے سیاہ دن۔ پارلیمنٹ کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ ایک ہی دن 78 ارکان پارلیمنٹ کو معطل کیا گیا۔ یہ پارلیمانی نظام پر ایک ناقابل تلافی داغ ہے۔ مظاہرین کا پارلیمنٹ کی طرف مارچ ملک کی تاریخ کا بدترین واقعہ تھا۔ اگر کوئی اور خطرہ ہو تو کیا ہوگا؟ پارلیمنٹ کی سیکیورٹی پر بات کرنے سے کیوں ڈرتے ہو؟ وزیر داخلہ جواب کیوں نہیں دے رہے؟ کیا وکشت بھارت کا یہی مطلب ہوتا ہے؟ بی جے پی حکومت کو شرم آنی چاہیے۔ یہ سیکیورٹی کی ناکامی ہے کہ یہ واقعہ پارلیمنٹ پر حملے کے دن ہی پیش آیا۔ 11ویں سینئرز مین اینڈ ویمنز اوپن انٹر ڈسٹرکٹ ریسلنگ چیمپئن شپ 2023 راجہ لنگیا کبڈی اسٹیڈیم کاروان حیدرآباد میں حیدرآباد ایمیچور ریسلنگ ایسوسی ایشن کمیٹی کے اراکین اور کے لنگم پہلوان کی جانب سے انعقاد عمل میں آ رہا۔ سبھی کو نمسکار اور آداب۔ آج یہاں پر حیدرآباد اسٹیٹ کا تلنگانہ اسٹیٹ کا سلیکشن تھا۔ ہمارے تلنگانہ اسٹیٹ کے پریزیڈنٹ اور آل انڈیا وائس پریزیڈنٹ ہمارے ظفر چچا ان کے نگرانی میں ہوا ہے اور انہوں نے ہمیں بڑھاوا دیا یہ ٹورنامنٹ سکسیس کرنے ننگم پہلوان جی کو اور ہم کو۔ ان کا بہت بڑا ہاتھ ہمارے پیچھے رہا۔ ہم اس دنگل میں حیدرآباد ڈسٹرکٹ ایمیچر ریسلنگ ایسوسی ایشن کا سینئر وائس پریزیڈنٹ اور ہمارے جنرل سیکریٹری ناصر بھائی، جوائنٹ سیکریٹری ہمارے ننگم انا سنتوش پہلوان جی پریزیڈنٹ، یہ سب کو ہمارے بڑوں کا تعاون رہا جو آج دنگل یہ سکسیس رہا۔ خالد بامز اور اسلم بھائی آرگنائزنگ سیکریٹری کرن یادو، یہ سارے لوگ کو کمیٹی کو ہمارے اوپر ایک ذمہ داری دی تھی، بھروسہ کر کے وہ آج ہم سکسیس کر رہے ہیں۔ سلیکشن اچھا رہا اور آلموسٹ فائنلز ہو چکے ہیں۔ یہ ٹیم جا رہی ہے جے پور کے لیے سینئر گریکو رومن فری اسٹائل اور گرلز کی، اور سب سے بڑا رول ہمارے ناصر کھلاکی جی اور ہمارے لنگم انا کا بہت بڑا رول رہا۔ اور میں بار بار دھنیواد دوں گا ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کو جو ہمارے اوپر بھروسہ کر کے اتنا بڑا ٹورنامنٹ ہمیں دیا اور ہم یہ سکسیسفل کر رہے ہیں۔ پہلوانوں کا اور استاد خلیفاؤں کا بھی شکریہ ادا کروں گا جو پیسفل سکسیس کرے دنگل۔ خلیفہ ظفر بھائی، امیچر تلنگانہ اسٹیٹ کے پریزیڈنٹ ہوں، ساؤتھ انڈیا کے چیئرمین، انڈیا کے وائس پریزیڈنٹ۔ میں جو دنگل ننگم کرائے بھی ناصر کھلاکی، کالیا پہلوان اور سب سنتوش پہلوان، ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ نیکسٹ ٹائم بھی ہم ایسی اگر ننگم پہلوان رہیں گے ان کو ہی دیں گے پھر ہم دنگل ناصر کھلاکی کے بولنے پہ۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔